दोस्तों, मदीना मुनव्वरा में एक नौजवान मुर्दा लड़की से कब्र में जिना करता रहा। फिर कब्र से लड़की की आवाजें आने लगीं। ये सब क्या मामला था? आज की वीडियो में हम आपको तफसील के साथ बताएंगे, लेकिन इस दिल दहला देने वाले वाक़ये के बारे में सब जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ किए हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक मर्तबा मस्जिद नबवी गए। उन्होंने एक नौजवान को देखा कि ज़ारो कतार रो रहा है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि नौजवान, क्यों रो रहे हो? नौजवान ने कहा, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। अब मुझे डर है कि मेरा गुनाह माफ होगा कि नहीं, मैं इसलिए रो रहा हूँ। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, कोई बात नहीं, मेरे साथ चलो, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज करता हूँ। वो आपके लिए शिफात करेंगे और गुनाह माफ हो जाएगा। चुनाचे वो नौजवान नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में रोता हुआ आया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसको रोता हुआ देखा तो पूछा, तुम क्यों रोते हो? तुम्हें क्या हुआ है? उसने अर्ज किया, मैं क्यों ना रोऊं, हालांकि मैंने ऐसे ऐसे गुनाह अंजाम दिए हैं कि अल्लाह उनकी वजह से मुझे जहन्नम में भेज सकता है। मैं तो ये मानता हूँ कि मुझे मेरे गुनाहों के बदले दर्दनाक अजाब दिया जाएगा और अल्लाह मुझे बिल्कुल माफ नहीं करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने खुदा के साथ शिर्क किया है? उसने कहा, नहीं, मैं शिर्क से पनाह चाहता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या किसी नफा से मोहतरम का कत्ल किया है? उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, चाहे तुम्हारा गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों के बराबर ही क्यों ना हो। उसने कहा कि मेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों से भी बड़े हैं। उस वक्त पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तेरे गुनाहों को जरूर बख्श देगा, चाहे वो सातों जमीन, दरिया, दरख्त और जमीन में दूसरी मौजूदात के बराबर ही क्यों ना हो। बेशक तेरे गुनाह काबिले बख्शीश हैं, चाहे आसमान, सितारों और अर्शो कुर्सी के बराबर ही क्यों ना हो। उसने अर्ज किया, मेरे गुनाह इन तमाम चीजों से भी बड़े हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गैस के आलम में उसे देखा और फरमाया, ए नौजवान, तेरे ऊपर अफसोस है, क्या तेरे गुनाह ज्यादा बड़े हैं या तेरा खुदा? ये सुनकर वो नौजवान सजदे में गिर पड़ा और बोला, पाको पाकिज़ा है मेरा परवरदिगार, या रसूल अल्लाह, इससे बुजुर्गी में तो कोई बड़ा नहीं है, मेरा खुदा तो हर अजीम से अजीम तर है। उस वक्त आप हजरत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बड़े गुनाहों को खुदा के अलावा भी कोई माफ कर सकता है? उस नौजवान ने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह, कसम बाखुदा नहीं। इसके बाद वो खामोश हो गया। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए नौजवान, क्या तू मुझे अपने गुनाहों में से किसी एक गुनाह के बारे में बता सकता है? उसने कहा, क्यों नहीं, मगर मुझे आपसे हया आती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोबारा पूछने पर उसने बताया कि मैं 7 साल से कब्रों को खोदकर मुर्दों को बाहर निकालता हूँ और उनका कफन चोरी कर लेता हूँ। कबीले की एक लड़की का इंतकाल हुआ। जब लोग उसको दफन करके वापस आ गए तो मैं रात में गया, उसको बाहर निकाला और उसका कफन निकाल लिया। उसको बिना कपड़ों के ऐसे ही नंगी कब्र में छोड़ दिया। जब मैं वापस लौट रहा था तो शैतान ने मुझे वर्गलाया और उसके लिए मेरी शहवत को उभारा। उस लड़की के बदन और खूबसूरती ने मुझे अपने जाल में फंसा लिया, यहाँ तक कि नफस गालिब आ गया और वापस लौटा और जो काम नहीं करना चाहिए था वो कर बैठा। उस वक्त गोया मैंने कब्र से उस लड़की की आवाज़ सुनी कि ए जवान, क़यामत के दिन अल्लाह की तरफ से तुझ पर वाय हो, जिस दिन मुझे और तुझे अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा। हाय, तूने मुझे मुर्दों के दरमियान नंगा कर दिया है।
مجھے قبر سے نکالا اور میرا کفن لے چلا اور مجھے جنابت کی حالت میں چھوڑ دیا۔ میں اسی حالت میں قیامت کے دن حاضر کی جاؤں گی۔ وائے ہو تجھ پر جہنم کی آگ۔ یہ سن کر پیغمبر اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بلند آواز میں پکارا، اے فاسق، یہاں سے دور چلا جا، تو جہنم کی آگ سے کتنا نزدیک ہے، یہاں سے چلا جا۔ وہ شخص مسجد سے باہر نکلا اور شہر سے باہر پہاڑوں کی طرف چل دیا۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنی گردن سے باندھے ہوئے تھا اور پکارتا جاتا تھا، اے اللہ، یہ تیرا بندہ ہے، ہاتھ باندھے تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ پالنے والے، تو مجھے جانتا ہے، میرے گناہوں کو بھی جانتا ہے۔ میں آج تیرے پشیمان بندوں کے قافلے میں ہوں۔ توبہ کے لیے تیرے پیغمبر کے پاس گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے دور کر دیا ہے۔ پالنے والے، تجھے تیری عزت و جلال اور سلطنت کا واسطہ کہ مجھے نا امید نہ کرنا۔ اے میرے مولا، میری دعا کو رد نہ کرنا اور اپنی رحمت سے مایوس نہ کرنا۔ وہ 40 دن تک دعا کرتا رہا اور گڑ گڑاتا رہا اور کہتا رہا کہ اگر میری دعا قبول نہ ہوئی اور میرے گناہ بخشے نہ گئے اور تیرا ارادہ مجھ پر عذاب کرنے کا ہو تو مجھ پر آگ نازل فرما تاکہ میں جل جاؤں، یا کسی دوسری عقوبت میں مبتلا کر دے تاکہ میں ہلاک ہو جاؤں۔ بہرحال قیامت کی ذلت اور رسوائی سے مجھے نجات دے دے۔ چنانچہ اس موقع پر درجہ ذیل آیات نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ یہ لوگ ہیں کہ جب کوئی نمایاں گناہ کرتے ہیں یا اپنی نفس پر ظلم کرتے ہیں تو خدا کو یاد کر کے اپنے گناہوں پر استغفار کرتے ہیں، اور خدا کے علاوہ کون گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اپنے کیے پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا مغفرت ہے اور وہ جنت ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، وہ ہمیشہ اسی میں رہنے والے ہیں، اور عمل کرنے کی یہ جزا بہترین جزا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ پیغام بھیجا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کی توبہ قبول کر چکا ہوں، آپ بھی اس پر نگاہ شفقت فرمائیے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس نوجوان کو بلا کر اس کی توبہ قبول ہونے کی بشارت سنائی۔ دوستو، اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہم آپ کو سناتے ہیں۔ ایک بزرگ جن کا نام حضرت ابو اسحاق فزاری ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ایک شخص اکثر ہماری محفل میں آیا کرتا تھا، پر اس کا آدھا چہرہ ہمیشہ چھپا رہتا۔ ایک مرتبہ میں نے اس سے پوچھا، تم اپنا آدھا چہرہ چھپائے رکھتے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے اس راز سے آگاہ کرو۔ اس نے کہا، اگر آپ امان عطا فرمائیں تو میں اپنا معاملہ بتاتا ہوں۔ میں نے کہا، بتاؤ، اصل معاملہ کیا ہے؟ اجازت ملنے پر اس نے اپنی داستان اس طرح سنائی کہ میں کفن چور تھا، میں نے کئی قبروں سے کفن چرائے، جب بھی کسی نئی قبر کے بارے میں معلوم ہوتا تو میں فوراً وہاں پہنچ کر کفن چرا لاتا۔ ایک مرتبہ ایک عورت کا انتقال ہوا، جب اسے دفنا دیا گیا تو میں رات کو قبرستان پہنچا اور قبر کھودنا شروع کی۔ جب اینٹیں ہٹا کر کفن کی ایک چادر نکالی اور دوسری چادر کھینچنے لگا تو اچانک اس عورت کے بے جان جسم نے حرکت کی اور چادر کو تھام لیا۔ میں نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے کہ تم مجھ پر غالب آ جاؤ گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر میں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور پورے زور سے کفن کھینچنے لگا۔ مری ہوئی عورت نے ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر مارا۔ درد کی شدت سے میں بے قرار ہو گیا اور میرے چہرے پر بہت زیادہ جلن ہونے لگی۔ یہ کہہ کر اس کفن چور نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو اس کے گال پر انگلیوں کے نشان بالکل واضح تھے۔ میں نے کہا، اچھا پھر کیا ہوا؟ کہا، پھر میں نے چادر واپس اس عورت پر ڈال دی اور جلدی جلدی قبر پر مٹی ڈال کر برابر کر دیا اور پختہ ارادہ کیا کہ جب تک زندہ رہوں گا کبھی بھی کفن نہیں چراؤں گا۔ اللہ میرے سارے گناہوں کو معاف فرمائے اور مجھے توبہ پر استقامت عطا فرمائے۔ حضرت ابو اسحاق فزاری فرماتے ہیں کہ اس کفن چور کا سارا واقعہ لکھ کر میں نے حضرت امام اوزی کی طرف روانہ کیا۔ انہوں نے یہ جواب لکھ کر بھیجا، تیرا بھلا ہو، اس سے پوچھ جو مسلمان قبلے کی طرف رخ کر کے دفنائے گئے، کیا سب کے چہرے قبلے کی طرف ہی تھے یا قبلہ سے پھر چکے تھے؟ میں نے کفن چور سے جب یہ سوال کیا تو اس نے کہا، میں نے جن لوگوں کے کفن چرائے ان میں سے اکثر کے چہرے قبلے سے پھر چکے تھے۔ حضرت فرماتے ہیں، میں نے یہ بات لکھ کر امام اوزی کی خدمت میں بھیجی تو انہوں نے جواب میں یہ تحریر بھجوائی، جن لوگوں کے چہرے قبلے سے پھر چکے تھے ان کا خاتمہ سنت پر نہیں ہوا۔ اللہ ہمیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہمارا خاتمہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر فرمائے۔
ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے اور ہمیں گناہوں سے بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔